बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जब मोटरवे का वाक़या हुआ तो जो पॉइंट्स हकीकत टीवी ने आपके सामने रखे, जो इन्फॉर्मेशन रखी, आपको कहा था कि इस पर अगर ये केस इंटेलिजेंस एजेंसियों के स्पुर्द नहीं होता तो याद रखिएगा इंसाफ नहीं होगा। जो डॉक्टर शाहीन अब इंकशाफात किए हैं वो आपको सुनवाने जा रहे हैं, लेकिन सबसे पहले ये आपकी स्क्रीन पर ट्वीट चल रही हैं। आपको हकीकत टीवी ने वीडियो में भी बताया था, ये ट्वीट भी आपके सामने चल रही है जो 10 सितंबर को की। और उसके बाद अब डॉक्टर शाहीन ने जब अपनी तहकीक की तो एग्जैक्टली वही मामला सामने आया जो हकीकत टीवी ने आपको बताया। ये 10 सितंबर की ट्वीट है, उसमें हकीकत टीवी ने आपको बताया कि तहकीक ये भी कर लेनी चाहिए कि इस वाक़े में पुलिस का हाथ शामिल है कि नहीं। जब खातून ने पुलिस को कॉल की, लोकेशन बताई, तो इसके बाद इसी लोकेशन पर ये जो मारने वाले या ज्यादती करने वाले किस तरह पहुंच गए रात के अंधेरे में, उनको एग्जैक्टली लोकेशन का कैसे पता था। मजीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। वो किस तरह चीजें लेकर गए, आपको यहां तक मेंशन किया कि ये मामला एजेंसियों यानी ISI और MI को दे देना चाहिए, वरना इंसाफ नहीं होगा। और दूसरी ट्वीट आप देखिए कि उसके अंदर जब ये आया कि मोटरवे वाक़े के अंदर खातून से लूटी गई तलाई अंगूठी और घड़ी मिल गई, तो तब हकीकत टीवी ने बताया कि आप सिर्फ इतना बता दें कौन से वो चोर हैं जो कि चोरी करने के बाद सामान जंगल में फेंक कर चले जाएं, जबकि आए वो नीयत चोरी करने की हो, क्योंकि इसीलिए उनसे सामान किसने फेंकवा दिया जंगल के अंदर, ताकि बाद में उसको ट्रेस करते करते असल मुजरिम तक ना पहुंचे, वरना बड़े बड़े लोग बेनकाब होंगे। और याद रखिएगा, जब मोटरवे के ऊपर आप चल रहे हो, दिन या रात का वक्त हो, आप किसी जगह पर ज्यादा स्टे कर लेते हैं तो कुछ देर के बाद मोटरवे पुलिस आप तक पहुंच जाती है कि क्या मसला है, क्योंकि उनके पास ऐसा सिस्टम है। इस सूरत हाल में चीजें सारी नाकाम क्यों हुई? ये जो डॉक्टर शाहिद मसूद का आपने क्लिप सुनना है, इसमें वो बता रहे हैं कि क्या कोई कॉल ट्रेस हुई, क्या उनको पहले किसी और को इन्फॉर्म किया गया। जब सारे का सारा मामला हो गया, खातून ने यह बताया कि मैं यहाँ पर मौजूद हूँ, मैंने शीशे ऊपर किया, तो वो कट्टर क्यों लेकर आए थे काटने के लिए? उनको किसने बताया था? क्या कॉल कहीं और भी गई थी, किसी और को भी की थी कि यहाँ पर कोई मौजूद है, तुम जाकर ये देखो, उनसे सारा सामान लो। और उसके बाद ये मामला हुआ और सब कुछ हो जाने के बाद फिर वहां पर पुलिस वाले आए और जो आने वाले थे वो कहीं और इलाके थे, उनको बुलवाया किसने? ये पूरे के पूरा मामला अब एजेंसियों के स्पुर्द अगर नहीं जाएगा तो खराब होगा। ये पहले आप डॉक्टर शाहिद मसूद का क्लिप सुनिए, फिर आपको बताते हैं क्या इमरान खान अब एजेंसियों के मामला देने जा रहे हैं या नहीं। ये जरा अहम तरीन क्लिप सुनिएगा। ये जो कहानी सुना रहे हैं, ये कहानी, इसको जरा गौर करें कि कहानी है क्या। ये खातून जो है वो रात को अपने बच्चों के साथ जा रही हैं एक रोड पे, और वहां से पेट्रोल खत्म हो गया। वो गाड़ी के शीशे बंद करती हैं अंदर से, बच्चे बैठे हैं उनके साथ छोटे, और उसके बाद वो एक नंबर पे कॉल करती हैं मोटरवे को। मोटरवे वाले कहते हैं कि जी हमारी जुरिस्डिक्शन नहीं है, आप इस नंबर पे कॉल करें, 15 जो भी दूसरा नंबर है, वो उस नंबर पे कॉल करती हैं। अब बजाय इसके कि वो वहां पे पहुंचे, जो नहीं अभी वजीर आला साहब फरमा रहे थे ना कि डॉल्फिन बर वक्त पहुंच गई, बजाय इसके कि वो पुलिस पहुंचे वहां पे 2 या 3 या पता नहीं कितने, क्योंकि इसमें आम बात यह है कि खातून बात नहीं कर रही, ठीक है। और वो जो पहुंचते हैं लोग वहां पे, वो अपने साथ, खातून ने कहा हुआ है कि शीशे मैंने बंद करके मैं बैठी हूं भाई, ये कह रही है वो 15 पे। और जो हजरात पहुंचते हैं वो पत्थर से शीशा नहीं तोड़ा, वो काटा हुआ है, बस कटर के आराम से सुकून के साथ। उसके बाद खातून को निकालते हैं, ज्यादती होती है, जेवर सारा उतरवाते हैं सारा। और जब पुलिस पहुंचते हैं डॉल्फिन वाले, फिर बीच में एक और राहगीर भी कॉल करता है, वो भी देखता है। तो ये दर्द के साथ बैठे हुई रो रही हैं अपने बच्चों के साथ, तो ये कहती मेरे पास नहीं आना। अब मुझे ये बताएं कि 2013 में अभी कहानी क्या है कि ये मारवाड़ देंगे पकड़ के, कोई खाता पूरा करना है ना, CCP को बचाना है। अब बात यह है कि वो 2013 में बंदा, 2013 से उसका DNA पड़ा हुआ था, बंदा घूम रहा था। हाँ, बंदा घूम रहा था। और कहां घूम रहा है? उधर से वो एक और इलाके में रहता था, जिस इलाके, पहले तो उस इलाके के थानेदार को पकड़े ना। अच्छा, तफ्तीश भी पुलिस ही कर रही है माशाल्लाह, अपनी ही तफ्तीश खुद कर रहे हैं, पुलिस ही तफ्तीश कर रही है। ज़ैनब बच्ची का वाकया हुआ तो उसमें मेरी जिद क्या थी कि
ایک GIT بنائی جائے اور اس میں اب بات یہ ہے تو یہ مجھے ذرا ان سوالوں کا جواب کوئی دے کہ وہاں پولیس کی جگہ اور میں اب ظاہر ہے کہ اس کے بعد پھر آرمی چیف سے کیا بات کروں گا میں. آرمی چیف کہتے ہیں کہ ڈاکٹر شاہد صحیح کہہ رہے ہیں ایک رات پہلے یعنی پوری تفتیش ہونے کے بعد تو وہاں میڈیا کے دوسرے دوست انہوں نے کہا اچھا تو پھر فیصلہ اور فیصلہ وہی تھا لیکن یہ کہ وہ سارا گٹمٹ ہو گئی. بشیر محمد DGFI کہتے ہیں کہ سر ہمیں تھوڑا ٹائم دیں ہمیں کلو مل رہے ہیں چیزوں کے لیکن یہ کہ ہمیں ٹائم دے دیں. اچھا اب بات یہ کہ اس کو کیا کریں گے آپ. اچھا اس کے بعد پھر کیا ہوا ختم ہو گیا وہ قصہ. اب سارے عام پھانسی لگا دیں آپ ادھر اس کو ٹانگ دیں درخت کے ساتھ ٹانگ دیں اس کے بعد ختم ہو گیا بچوں کا سلسلہ ختم ہو گیا. یہ مجھے بتائیں نا کہ پولیس کو کال کی جائے میں کال کروں گی جی ڈاکو آ گئے ہیں گھر پہ پولیس کو اور تھوڑی دیر کے بعد 10 ڈاکو اور آ جائیں یہ کیا ہے یہ کیسے ہوا. کال ٹریس ہوئی ہے بیچ میں کسی اور نے کال سنی ہے اور وہ لوگ رات کو 1:30 بجے گھوم رہے تھے سڑک کے اوپر وہ کٹر لے کے اور پھر یہ بھی اطلاع ہے کہ وہ خاتون کا ATM یوز ہوا اگلے دن ATM کارڈ جو چوری کر کے لے گئے تھے تو وہ وہاں پر کیمرے اس کو کسی اور ادارے کو دیں. میں زیادہ بات نہیں کرنا پولیس جو ہے انتہائی قابل احترام ہے پنجاب پولیس کسی اور ادارے کو دیں اور یہ یعنی خبر اس کی لیک ہو گئی یہ 2013 سے پڑا ہوا تھا. جس بندے سے میں بات کر رہا ہوں پولیس آفیسر جو ٹی وی پہ وہ کہنے جی یہ تو مبارک بات ہے 25 لاکھ روپے دیں گے 50 لاکھ روپے دیں گے 50 لاکھ روپے تو غائب ہو گیا اس کو مار مور دیں گے پولیس مقابلے میں سامنے دیکھیے نا. اور وہ کسی علاقے میں مجھے بتائیں اس کے تھانے دار کو نہیں پتا ہوگا ایک وہ فوٹیج بھی آئے گی وہاں پر وہ بنا ہوا ہے ایک ٹارچر وارچر کرنے کا تھانے کے اندر. وہ بات یہ ہے کہ تھانے کے اندر آپ یہ جو علاقے ہوتے ہیں نا اس طرح کے یہاں پہ ڈاکو ڈکیت چوریاں چکاریاں چرس کونس بھی تھانے والے کو پتا ہوتا ہے. کوئی آؤٹ سائڈر آ کے رات کے وہ 1:30 بجے نہیں کر رہا ہوتا سڑکوں کے اوپر لوٹ مار بھی ہو رہی ہوتی ہے نا تو بھی تھانے والے کو پتا ہوتا ہے کہ لوٹ مار ہو رہی ہے یہاں پہ. تو یہ جو ہے نا یہ بات اور موقع پہ پہنچ گئی پولیس کا موقع پہ پہنچ گئی وہ تو پولیس وہ تو انہوں نے فون کیا ہے تو فون کے بعد تو وہ پہنچی ہے پولیس کہاں سے پہنچ گئی. دیکھیے نا میں پولیس کو کال کر رہی ہیں وہ ڈالفن کو اور وہ اچھا ان کو اتنا وہ سکون ہے کہ بھی ڈالفن نہیں آئے گی. وہ دونوں جو شخص 2 ہیں یا 3 جتنے بھی لوگ ہیں ان کو پتا ہے کہ ابھی پولیس نہیں آئے گی ورنہ موٹر وے پہ کتنا خوف ہوتا ہے. بالکل ایک خوف ہوتا ہے کہ لوگ کوئی آ جائے گا نہیں ان کو سکون آرام سے ان کو پتا ہے کہ ہم پوری کاروائی ڈال دیں گے اس کے بعد پولیس پہنچے گی. وہ کاروائی ڈالتے ہیں سب کچھ کرتے ہیں اور اس کے بعد وہ خاتون درخت کے کنارے رو رہی ہیں بیٹھ کے اور اس کے بعد جب ڈالفن آتی ہے تو کہتی ہے میرے پاس نہیں آنا اور یہ مبارکبادیں دے رہے ہیں CC پہ کون ہٹانا. اچھا آپ نے سنا یہ کلپ. اب اس کے بعد کوئی گنجائش باقی رہتی ہے. عمران خان صاحب ایک چیز ذہن میں رکھیے گا مافیا آپ کے آگے پیچھے دائیں بائیں ہر جگہ ہے. نہ ہم چینی مافیا کو پکڑ سکے نہ ڈالر مافیا کو پکڑ سکے نہ آٹا مافیا کو پکڑ سکے کسی کو نہیں پکڑ سکے. اگر آپ نے اس کیس کے اندر بھی لاپرواہی برتی تو اس کا حال بھی پہلے جیسا ہوگا اور یہی ہونے جا رہا ہے. یہ ذہن میں رکھیے گا. آپ کو ذاتی طور پر انوالو ہونا پڑے گا کیونکہ اگر آپ انوالو نہیں ہوں گے تو مافیا جیت جائے گا. لہٰذا ایک چیز اب آپ ذہن میں پہ رکھ لیجئے گا کہ آنے والے وقت کے اندر پاکستانیوں کو انصاف چاہیے اور یہ پتا چلے کہ 130 پر جب خاتون نے کال کی تو اس کے بعد یہ معاملہ کہیں اور کیسے گیا وہ ایگزیکٹ لوکیشن پر کیسے پہنچ گئے سارا ساز و سامان لے کر. اس کے بعد معاملہ اگلے لیول پر جائے گا. باقی باتیں بعد میں ہوں گی. پہلے قوم کو یہاں پر انصاف چاہیے. دوستو حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.